पढ़ें तो बिजनेस और इंजीनियरिंग ट्रेडर्स नामी कंपनी जो लाहौर के डेविस रोड पर वाक़या है, अब उसका नाम उस शवाहिद के अंदर है क्योंकि ये जो दहशतगर्द जो हैं वो उसका नाम नहीं मिटा पाए। अब ये अकल दंग है कि एक ऐसा ग्रुप जो हिंदुस्तान को सफा हिस्ती से मिटाना चाहता है वो यामाहा के इंजन के ऊपर से उस कंपनी का नाम नहीं खुरच पा रहा। इट इज जस्ट अनबिलीवेबल कि आप एक तरफ तो कैपेबिलिटी और उनका जो गोल, उनका मोटिव और मोटिवेशन देखें और दूसरी तरफ ये बचगाना जरा गलती देखें कि हिंदुस्तान को तो वो खत्म करना चाह रहे हैं और जो मोहर है पाकिस्तान की कंपनी की लगी हुई वो उनसे खत्म नहीं हुई। इस एक सफे पर यह भी बताया गया कि दहशतगर्दों को खुश्क मेवा और क्लशनिकोव दी गई थी। जब हमने तमाम डोजियर देखा तो उसके अंदर हर चीज जो दहशतगर्दों की कब्जे से निकली है उसकी तफसील दी हुई है, मुख्तलिफ चैप्टर्स के अंदर उसकी तफसीलात दी हुई हैं, उसके ऊपर हम बाद में ही बात करेंगे। लेकिन इन तफसीलात में ना तो कहीं कोई क्लशनिकोव दिखाई गई है और ना ही किसी जगह पर खुश्क मेवे का की आपको तस्वीर नजर आती। बाकी हर चीज की तस्वीर है लेकिन ये उन शवाहिद की तस्वीर नहीं है जो इन दहशतगर्दों ने अपने साथ लिए और जिनको इन्होंने ज़ादिरा के तौर पर इस्तेमाल किया और उसके अलावा दहशतगर्दी के काम को निपटाने के लिए भी जो मेन वेपन था क्लाशनिकोव इसमें नजर नहीं आता। लेकिन किस्सा यहीं पे खत्म नहीं होता। अगर आप इस दस्तावेज को पढ़ें विच इज एन अमेजिंग डॉक्यूमेंट, हिंदुस्तान का तमाम केस जो है वो इस डॉक्यूमेंट के का जो मतन है उसके ऊपर मबनी है। सो आई थॉट कि अगर मैं इसको 20 मरतबा पढ़ूंगा, 10 मरतबा रिवाइज करूंगा तो इसके अंदर से शायद कोई ऐसी चीज निकले जिससे मैं कन्विंस्ड हो जाऊं बतौर जर्नलिस्ट के जनाब वाकई बड़ी तगड़ी डॉक्यूमेंट है। लेकिन ये बिल्कुल ऐसे ही है कि आपने दास्तान अमीर हमजा जो है वो 5वीं किताब में से पढ़नी शुरू की हो, ना आपको सर का पता चलता है ना आपको पैर का पता चलता है। सबसे हैरान कुन हिस्सा दस्तावेज का तब शुरू होता है जब आपको नजर आता है कि दहशतगर्दों के तमाम जो असूल हैं, जो गुरिल्ला फाइटर्स की तमाम जो तरबियत है वो इन लोगों ने 10 के टोले ने किस तरह उनकी धज्जियां बखेरी हैं। यानी वो तमाम असूल, वो तमाम हिदायत जिसके तहत दहशतगर्द ऑपरेट करते हैं और उनके पास बाकायदा मैनुअल्स अब अवेलेबल हैं, वो अपने तजर्बे से फायदा उठा के उन्हें टेम्पलेट्स बनाई हुई हैं। तो ये कोई डिसऑर्गेनाइज काम नहीं है। वो तमाम असूलों की ये 10 का टोला और उनके सरबराहान जो हिंदुस्तान के बयान के मुताबिक पाकिस्तान में मौजूद हैं उनकी नफी करते हुए नजर आते हैं और ऐसी ऐसी गलतियां करते हुए आपको नजर आते हैं कि स्कूल के बच्चे भी उनके ऊपर नादम होंगे कि ये कैसे लोग हैं, ये किस किस्म की गलतियां कर रहे हैं। चलिए की तफसीलात मैं आपको बताता हूं। बस बड़ी गलती सबसे बड़ी ये है कि इस्माइल खान जो इस टोले का सरबराह था वो पाकिस्तान के अंदर जो लोग इसको जो मास्टरमाइंड्स थे हिंदुस्तान के एलिगेशन के मुताबिक उनसे मुसलसल राब्ते में था और राब्ता उसने किया जब हिंदुस्तानी किश्ती के कप्तान की किस्मत का फैसला उसने करना था। अब वो फोन कर रहा है पाकिस्तान के अंदर ये जानने के लिए कि जनाब अमर सिंह सोलंकी जो कप्तान है शिप का, इसको मैं मार दूं या छोड़ दूं। वहां से हुक्म सादर होता है कि आप इसको कत्ल कर दें। तो इस्माइल खान जो इस तमाम मिशन का सरबराह है उसको कत्ल करता है इस हुक्म के ऊपर और उसके बाद अपना बाकी काम करता है। जिस किसी ने भी दहशतगर्दों के मिशंस को गौर से पढ़ा है पिछले 10 साल के अंदर, जिस किसी ने भी हॉलीवुड की मूवीज देखी हैं, चले पढ़ने पढ़ाने को तो आप छोड़ें, उसके अंदर एक सादा सा असूल होता है, दीज आर कॉल्ड डिटैच्ड यूनिट्स। जब आप किसी यूनिट को प्लान करते हैं, जब आप किसी यूनिट को लॉन्च करते हैं, उसके बाद उनका मकसद ये नहीं होता कि बार बार हिदायत लें कि जनाब मैंने दाएं की तरफ जाना है या बाएं जाना है, इसको छोड़ना है, इसको मारना है, मुझे खाना है, मुझे लॉक किस तरह भरने हैं। दीज आर कंप्लीटली डिटैच्ड यूनिट्स। लेकिन ये जो दहशतगर्द हैं ये कमाल दहशतगर्द हैं कि हर काम के लिए हिदायत के मुंतजर हैं और ये आपको मुसलसल पैटर्न नजर आएगा इस दस्तावेज के अंदर। जब वो कॉन्स्टेंटली कॉल कर रहे हैं पाकिस्तान, न जाने क्यों कॉल कर रहे हैं। दहशतगर्द जब बंबई पहुंचे तो दो की 5 टोलियों के अंदर बट गए, यानी 10 जो हैं दहशतगर्द 5 टोलियों के अंदर तकसीम हो गए। अजमल कसाब और इस्माइल खान लीड कर रहा है, ये आप जहन में रखिएगा। इस्माइल खान जो है वो CST रेलवे स्टेशन में पहुंच गए और उन्होंने अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी और अंधाधुंध फायरिंग की और ग्रेनेड इस्तेमाल किए और 50 अफराद को ढेर कर दिया। ये बिल्कुल भी वाज़ेह नहीं है कि CST रेलवे स्टेशन पर फायरिंग का मकसद क्या था। लोगों को बेदरेक कत्ल करना था, लोगों को अगवा करना था, या एक खुदकुश हमला आवरों जैसी वारदात थी, या यहां से निकलकर कहीं और जाना था। अगर यहां से निकलकर कहीं और जाना था तो उसका मकसद क्या था,
یعنی یہ لوگ قتل و غارت گری کرنے کے بعد کیا کرنا چاہتے تھے؟ آپ اس دستاویز کو جتنی مرتبہ بھی پڑھ لیں، آپ کو کہیں پر اس دہشت گردی کے مقاصد واضح ہوتے نظر نہیں آتے۔ اگر مقصد یہ تھا کہ اسماعیل خان بطور سربراہ اس ٹولے کی قیادت برقرار رکھے تو ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ وہ سی ایس ٹی ریلوے اسٹیشن کے اوپر اپنی جان لینے پر کیوں تلا ہوا تھا، وہ اندھادھند فائرنگ کیوں کر رہا تھا، اور اس کے بعد ہوا بھی یہی کہ اسماعیل خان جو اس ٹولے کا سربراہ ہے چیک پوسٹ کے اوپر مارا گیا۔ یعنی اس مشن کا سربراہ، اتنا بڑا مشن ہے، وہ پہلا فرد ہوا جو 9 میں سے مارا گیا۔ یعنی عملی طور پر مشن نامکمل ہوا کیونکہ سربراہ ختم ہو گیا۔ کیوں ختم ہو گیا کسی کو اس کا علم نہیں ہے۔ ایک اور اٹیک جو لیوپولڈ کیفے میں ہوا، وہاں پر جو 2 شخصوں کی ٹولی جس میں حافظ اور ناصر موجود تھے، انہوں نے کیفے کے اندر گرنیڈ پھینکا، اندھادھند فائرنگ کی اور 10 افراد کو ہلاک کرنے کے بعد پھر وہ تاج ہوٹل کی طرف چلے گئے۔ یہ بالکل بھی واضح نہیں ہے کہ ان کا مقصد کیا تھا کیفے میں خون ریزی کرنے کا۔ یعنی وہ خود کو موت کے حوالے کرنا چاہتے تھے یا یہاں سے نکل کر ہوٹل کے اوپر قبضہ کرنا چاہتے تھے، اور اگر بڑا مقصد ہوٹل کے اوپر قبضہ کرنا تھا تو پھر کیفے میں اندھادھند فائرنگ کر کے اپنے اس مقصد عظیم کو خطرے میں ڈالنے کی کیا ضرورت تھی؟ یعنی اگر اسماعیل خان کی طرح یہ لوگ بھی کیفے کے اندر پولیس کے ہاتھوں مارے جاتے تو پھر تاج ہوٹل کے اوپر قبضے کا مقصد تو فوت ہو جاتا۔ سو آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ یہ لوگ کیا کرنا کیا چاہ رہے تھے، ہوٹل کے اوپر قبضہ کرنا چاہ رہے تھے یا میہم پھیلانا چاہ رہے تھے؟ دیز آر فنڈامنٹلی ڈفرنٹ گولز، یہ بالکل مختلف قسم کے مشن ہیں۔ اس دستاویز میں یہ بھی کہا گیا کہ تاج ہوٹل کے اندر جو کیفے میں جن 2 لوگوں نے دہشت گردی کی، یہ ناصر اور حافظ، اور اس کے بعد شعیب اور حافظ نامی لوگ جو ہیں وہ 4 کی ٹولی جو ہے وہ تاج ہوٹل کے اندر پہنچ گئی، جہاں پر کمروں کی تعداد 550 اور پولیس اور کمانڈرز کو اس آپریشن کو ختم کرنے میں دن لگے 3۔ اس آپریشن کے اندر دہشت گردی کے واقعے کے اندر تاج ہوٹل میں اس ڈاکومنٹ کے مطابق 32 افراد ہلاک ہوئے۔ ہمیں علم نہیں ہے کہ اتنے بڑے اور مکمل طور پر بھرے ہوئے ہوٹل میں داخلے کے بعد ان دہشت گردوں کے مقاصد کیا تھے۔ اگر قتل و غارت گری ہی مقصد تھا تو یہ شاید اتنے بڑے ہوٹل میں 32 لوگوں کی لاشوں سے کہیں بڑا انبار لگا سکتے تھے۔ یہ یاد رہے کہ یہ 32 مقتولین ہیں تاج ہوٹل کے اندر، ان میں سے 22 ان لوگوں نے پہلے چند منٹوں میں ڈھیر کر دیے تھے، تو اگلے 2.5 دن کیل کانٹے سے لیس، اسلحے سے لیس 4 دہشت گرد صرف 12 لوگوں کو ہلاک کر پائے۔ یہ ذرا ہلاکتیں ان دہشت گردوں کے ہاتھوں ذرا کم نظر آتی ہیں کہ 2.5 دن وہ بھرے ہوئے ہوٹل کے اندر موجود ہیں، اسلحہ بھی ہے، all they do is they kill 12 more people, which is just amazing. یہ بھی بڑے اچنبے کی بات ہے کہ 4 کے 4 دہشت گرد یہ اپنا تمام اسلحہ استعمال کرنے میں ناکام رہے۔ یعنی جب یہ پکڑے گئے، جب مرنے کے بعد ان لوگوں نے ان کی کمروں کی تلاشی لی جہاں پر یہ ہولڈ اپ تھے، تو وہاں سے کلاشنیکوز بھی نکلی، گرنیڈز بھی نکلے اور ان یوزڈ ایمونیشن بھی نکلا، ایک IED بھی نکلی۔ عموماً آخری لمحوں کی تیاری ایسے مشنز میں پہلے سے کر لی جاتی ہے اور پکڑے جانے یا مارے جانے سے پہلے خود کو بچے کھچے اسلحے کے ساتھ دھماکے سے اڑا دیا جاتا ہے۔ یہ سٹینڈرڈ پیٹرن ہے ان لوگوں کا جو ہولڈ اپ ہوتے ہیں تاکہ میکسیمم ڈیمیج کریں، اس کے بعد اپنا نام و نشان مٹا دیں۔ مگر تاج ہوٹل میں محسوس دہشت گرد نہ صرف پاکستان میں بنا ہوا اسلحہ چھوڑ کر اگلے جہان سدار گئے بلکہ ٹیلی فون اور GPS بھی چھوڑ گئے۔ ان کے پاس اتنا وقت تھا کہ وہ ہوٹل کے اندر آگ لگائیں، لیکن یہ